सोशल मीडिया पे एक वीडियो तेजी से वायरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि मरीज के लवाहिकीन डॉक्टर की पिटाई कर रहे हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है, देखिए इस वीडियो में। उसके चेहरे पे गले पे सिंगल खराश भी नहीं है, वो मेरे पास महफूज है। और सेकंड पे दिया है तो थोड़ी सी ज्यादा खराश है, थर्ड पे दिया है तो सर पे पट्टी आ गई है। अब वो आया अपना इलाज कराने के लिए, ये उसे थप्पड़ मार रहे हैं कि अल्लाह माफ करे, ऐसी हालत का जैसे डेड बॉडी पड़ी हुई है। वो खड़ा है डाइस पे सामने और फोन यूज कर रहा है, लेकिन उतनी देर को वहां पे एक डेथ हो गया और वो भी डॉक्टर के ऊपर चढ़ दौड़े हुए थे। लेकिन जो ये कहानी बयान की गई है, ये सारी की सारी वो जो डेथ वहां पे हुई है उस मुकदमे से बचने के लिए की गई है। स्ट्रेचर पे आया, मैं लेके गया हूं, उसने कहा जी गन पॉइंट पे आया, गन लेके। अगर मैं किसी जगह पे गलत हूं और आपके पास एविडेंस है, बेशक मेरे पे भी तनकीद करें। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट जाहिद महमूद साहब। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि जब ये मरीज़ के साथ गए तो इन्होंने वहाँ पे क्या देखा और मरीज़ के साथ जो लोग गए थे उन्होंने डॉक्टर की आखिर में पिटाई क्यों की। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल बताइएगा कि आप मरीज़ के साथ गए थे कि क्या मामला था वहाँ पे, किस लिए जो है डॉक्टर को मारा गया। मैं आज आपके चैनल के तवस्सुत से दो बातें करना चाहता हूँ कि कहते हैं कि डॉक्टर मसीहा है। आज मसीहाई और सोशल वर्कर को देखते हैं। अब बात यह है कि डॉक्टर की ड्यूटी है मसीहाई करना और उसके इवज़ वो गवर्नमेंट से पे लेता है। और ये मैं आज आपको बताऊं कि इस मरीज़ से मेरा कोई तल्लक नहीं है। मैं कैन इमेजिन कि मैं अभी भी उसका नाम नहीं जानता। मेरे घर में मैं बैठा हूँ, रोज़े का टाइम है, चीखो पकार की आवाज़ें आई हैं। मुझे लगा है कि जैसे किसी के घर में कोई बड़ी परेशानी आ गई, खुदा न खास्ता। मैं घर से बाहर निकला हूँ, मेरे पाँव में जूता नहीं है और मैंने बिल्कुल कैजुअल सा ड्रेस जो है, वो शर्ट है, पजामा पहना हुआ है। मैं बाहर जाता हूँ तो देखता हूँ एक नौजवान लड़का है, वो जैसे उसकी अल्लाह माफ़ करे ऐसी हालत का है जैसे डेड बॉडी पड़ी हुई है और सारे रो रहे हैं। मैं फौरी तौर पे ड्राइवर अपने को कहता हूँ कि इस बच्चे को डालो, साथ लग के उसको अपनी गाड़ी में लोड करता हूँ। लोड करके फौरी साथ इसलिए हो जाता हूँ कि इसकी जितनी सीरियस सूरत हाल है, हॉस्पिटल वालों के कंडक्ट का पहले पता है कि वो किसी को इंटरटेन नहीं करते, तो मैं एज राय हमदर्दी वहाँ पे ले जाता हूँ। ठीक है। और वहाँ पे जाके खुद स्ट्रेचर लाता हूँ और फौरी बेड पे ले जाता हूँ। और बेड पे ले जाने के बाद 10 मिनट तक डॉक्टर साहब की रिक्वेस्टें मिन्नतें करता हूँ कि आप इसका ब्लड चेक करें, शुगर चेक करें, ताकि हमें पता लगे कि इस बच्चे को प्रॉब्लम क्या है। वो आखिर लगाता ही लगाता है, तो वो सिर्फ ब्लड की मशीन लगाता है, लेकिन वो इसको प्रॉपर नहीं लगाता और फिर बाहर निकल जाता है और अपने फ़ोन पे बिजी हो जाता है। कभी साइड पे एक छोटा सा रूम है, वहाँ पे चला जाता है और वो ऊपर मशीन शो करती है 00। उसका मकसद ये है कि बंदे की डेथ हो गई है। वो जितने साथ पीछे से आए थे उनके लवाहिकीन रोना पीटना शुरू हो जाता है वहाँ पे। मैं डॉक्टर साहब को फर्दर रिक्वेस्ट करता हूँ। डॉक्टर साहब कहते हैं कि ये आपका काम नहीं है। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब, अगर ये नर्स बेटी हैं, मैं खुश हूँ उन पे। उन्होंने फौरी तौर पर चेक किया, उन्होंने कहा सर ऐसा नहीं है। डॉक्टर साहब जो ये लगा के गए हैं ब्लड प्रेशर चेक करने वाला, वो उनसे प्रॉपर लगा नहीं है बाजू को, इसलिए 00 आ रहा है। दोबारा उन्होंने उसको लगाया, लेकिन उतनी देर को डॉक्टर साहब आ गए, उन्होंने कहा मैं खुद चेक करूँगा। फिर हमने कहा चेक करें, कहता मैं ठहर के करता हूँ। उतनी देर में हमने घर से मशीन मंगवाई है शुगर वाली और उस बच्चे की शुगर चेक की है और शुगर उसकी जो है वो कम हुई थी। ठीक है। और उसके लिए उसको थोड़ा सा पानी वगैरह पिलाया है, को मीठा पिलाया है, तो उसकी थोड़ी सी होश जो है वो संभली है। लेकिन उतनी देर को वहाँ पे एक डेथ हो गया और वो भी डॉक्टर के ऊपर चढ़ दौड़े हुए थे, जो उसका रवैया था उस दिन। और उससे पहले के भी कई केसेस हैं और उसके रवैये की वजह से एहतजाज किया है। मे भी किसी ने उसके साथ कोई ग्रैपलिंग हुई भी हो, लेकिन जो ये कहानी बयान की गई है, ये सारी की सारी वो जो डेथ वहाँ पे हुई है उसको सिर्फ और सिर्फ उससे बचने के लिए, उस इंक्वायरी से बचने के लिए, उस मुकदमे से बचने के लिए की गई है। अच्छा, जैसे कि सर आप वहाँ पे मौके पे मौजूद थे तो डॉक्टर बार बार इग्नोर कर रहा था मरीज़ को। मुझे ये बताएं कि क्या उसके पास रश था जो वो इसको मरीज़ को जो है बार बार इग्नोर कर रहा था, या कोई वजह और थी? जैसे आप कह रहे हैं कि वो बार बार मोबाइल ऑपरेट कर रहा था। वो चूँकि एमरजेंसी है, एमरजेंसी का मकसद यही होता है कि जो जितना सीरियस है
وہاں پہ 8-10 لوگ تھے. اگر وہ کسی اور بندے کو پمپنگ کر رہا ہوتا, کسی کا بلڈ لے رہا ہوتا, تو میں پاگل ہوں. اس کے لیے سب ایکول ہے. جب وہ کھڑا ہے ڈائس پہ سامنے اور فون یوز کر رہا ہے, تو پھر افسوس ہوا کہ جب اس کے پاس ٹائم ہے, یہ فری کھڑا ہے, 1 منٹ کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے, جی. بلڈ چیک کرنا ہے اور شوگر چیک کرنی ہے, ڈاکٹر جو ہے اس نتیجے پہ اور ایمرجنسی کا کام بھی اتنا ہی ہے. اللہ پاک نے اس بچے کو بڑا, اور اس بچے کو اٹھا کے ہم اس کے رویے سے اٹھا کے ہم اس کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا ہے. اور اس کے بعد میں گیا ہوں کہ اب ایمرجنسی کا کوئی انچارج بھی ہوتا ہے. کوئی انچارج اویلیبل نہیں تھا, کوئی اور ڈاکٹر اویلیبل نہیں تھا, پورا ہاسپٹل جو ہے وہ سنسان تھا. اور میں کوشش کرتا ہوں, میں نے سی او کو فون ملایا, سی او کے پی اے کو فون ملایا, میں نے ایم ایس کو فون ملایا, لیکن کوئی فون نہیں ملا کہ میں اس کی شکایت کر سکوں کہ یہ لوگوں کو انٹرٹین نہیں کر رہا. اچھا سر یہ بتائیے گا کیا آپ لوگوں نے واقعی ہی ڈاکٹر کے اوپر ہاتھ اٹھایا, اس کو مارا ہے؟ میں بیٹا پھر بات کروں گا کہ ایک بندہ جس کا بلڈ ریلیشن نہیں ہے, وہ خوف خدا کے تحت اپنے ہمسائیگی میں کسی کے بچے کو اٹھا کے اپنے ہاتھوں سے, اور پاؤں میں جوتے نہیں ہیں, اور وہ اٹھا کے اپنی گاڑی میں لے کے جاتا ہے اور اسٹریچر کو خود گھسیٹتا ہے. 4 گھنٹے کی وہ مسلسل مووی, 2 گھنٹے ہم وہاں پہ رہے ہیں, 1.5 گھنٹہ, وہ نکال لیں. میں کہتا ہوں کہ اگر وہاں پہ ثابت نہ ہو, یہ ایف آئی آر میں لکھواتے ہیں, ان کا ایلیگیشن یہ ہے کہ مریض پیدل چل کے آیا ہے. میں کہتا ہوں اگر پیدل چل کے آیا ہے تو جو جرمانہ مجھے جو مرضی کرے. اسٹریچر پہ آیا, میں لے کے گیا ہوں, اس نے کہا جی گن پوائنٹ پہ آیا, گن لے کے, میرا اس کے ساتھ میں جانتا نہیں ہے, میں اس کا نام نہیں جانتا. مریض کے ساتھ راز رائے ہمدردی آیا ہوں. کوئی وہاں پہ میڈیسن لینے کی بات نہیں ہے, کوئی ٹیسٹ کروانے کی بات نہیں ہے, تو جھگڑے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ کا کہنا یہ کہ آپ لوگوں نے بالکل بھی اس کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھایا, بالکل بھی اس کو نہیں مارا؟ ہم نے بالکل ہاتھ نہیں اٹھایا. کوئی ان کے پاس ایسی اگر ویڈیو ہے جس میں وہ کہیں کہ رانا زاہد نے ہاتھ اٹھایا, رانا زاہد جو ہے اس کے پاؤں میں جوتے تھے, رانا زاہد جو ہے وہ مریض کو خود اسٹریچر سے وہ اس کو کھینچ کے نہیں لایا, اگر وہ کہیں کہ رانا زاہد نے کوئی الفاظ بولے ہیں ایسے سخت, تو وہ بتا دیں مجھے. کوئی ایسی چیز تو بتاتے نہیں ہیں. لیکن سر دیکھا جائے تو تصویریں وائرل ہو رہی ہیں جس میں مطلب اس کو چوٹ لگی ہوئی ہے, نشانات بنے ہوئے ڈاکٹر کے. اگر آپ کو اویلیبل کر دیتا ہوں اس کے 4 یا 5 انٹرویو. فرسٹ انٹرویو ایسا میں کروں گا جو ڈیفینیٹلی انہیں انٹرویو اگر دینا ہے ایک وقوع کے بارے میں تو بعد میں دیا ہے. اس کے چہرے پہ گلے پہ سنگل خراش بھی نہیں ہے, وہ میرے پاس محفوظ ہے. اور سیکنڈ پہ دیا ہے تو تھوڑی سی زیادہ خراش ہے, تھرڈ پہ دیا ہے تو سر پہ پٹی آ گئی ہے. اب میں کہتا ہوں یہ اتنی چینجز کیوں, کس لیے, اس کو آفینس بنانے کی ضرورت کون سی ہے بابا؟ آج ابھی جسٹ ایک بندہ اس کا بازو ٹوٹا ہوا ہے, ابھی وہ ہاسپٹل میں آیا ہے اور اس کو ان کے پریزیڈنٹ نے 5 تھپڑ لگائے ہیں, ابھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہے. ابھی مجھے بتائیں, میرا تو قصور نہیں, وہ کہہ رہا ہے کہ میرے ساتھ زیادتی کیوں. اب وہ آیا اپنا علاج کرانے کے لیے, یہ اسے تھپڑ مار رہے ہیں. یہ ہم مانتے ہیں کہ اس فیملی کا جو ساتھ تھے, میرا بھی لگا لیں کہ میں نے اسے کہا ہوگا لہجہ میرا سخت ہوا ہوگا, لیکن اس کی مار پیٹ کا تو اس کے ساتھ قطعی طور پہ کوئی تعلق نہیں ہے. اور آخر میں اہل شیخو پورہ کے لیے ایک میسج دینا چاہتا ہوں. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بینگ شیخو پورہ کے معزز شہری اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے کہ کیا ڈاکٹرز کا رویہ وہاں پہ آپ لوگ جب اپنے پیاروں کو لے کے جاتے ہیں اور ڈاکٹروں کا رویہ بطور مسیحا آپ کے لیے ہے یا بطور آپ کی پریشانی میں اضافہ کرنے کے لیے ہے. اگر میں کسی جگہ پہ غلط ہوں اور آپ کے پاس ایویڈنس ہے, بے شک میرے پہ بھی تنقید کریں,